लेना मुनासिब तो नहीं समझूंगा, लेकिन पथरीली आंखों से तमाशाई अपनी पथरीली आंखों से नाइंसाफी होती हुई तो देख सकते हैं, हुरेजी होती हुई तो देख सकते हैं, बेरोजगारी तो देख सकते हैं, लेकिन अपने लब से की हुक्मरानी, ये आदमी की आदमियत पर काला धब्बा और इंसान की इंसानियत पर काला स्याह दाग और नो उम्र नौजवानों के लिए लम्हा फिक्रिया है। लम्हा फिक्रिया इसलिए है क्योंकि मौजूदा हालात हमने कुछ और सोचे थे और आज हमें देखने को कुछ और, तहसील ही नहीं, डिस्ट्रिक्ट ही नहीं, बल्कि सियासी और रियासती सतह पर अपना नाम चमका रहे हैं हक इंसाफ काउंसिल की तरफ से। हक इंसाफ काउंसिल को रिप्रेजेंट कर रहा है और कोई दिगर सियासी पार्टियों में बड़े बड़े ओहदों पर फाइज होकर हक इंसाफ काउंसिल को रिप्रेजेंट कर रहा है। हम नौ उम्र नौजवान, वो सियासी या गैर सियासी नौजवान हमारे इस तंजीम और तंजीम ही नहीं बल्कि इस तहरीक को ज्वाइन करके अपने ख्यालात, अपने नौजवानों, अपने हम उम्रों और अपनी उम्र से जो बड़े लोग हैं वो भी हमारी तंजीम से मुंसलिक हैं, क्योंकि हमारा प्रोग्राम जो था बहुत बड़ा होने को जा रहा था। कुछ कंडीशंस थी जिनकी वजह से हमने इसको महदूद किया। लिहाजा मैं ये बात कर रहा था कि नाइंसाफी तो हर कोई बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन हमें इस तरह से दूर कर दिया जैसे कि एक छोटा बच्चा लॉलीपॉप अपने मुंह में लेकर चूसता है और उसको उड़ाकर दूसरी तरफ फेंक देता है। इस गवर्नमेंट ने, चाहे वो पीडीपी की हो, कांग्रेस की गवर्नमेंट हो, एनसी की गवर्नमेंट हो, जो भी हमारे साथ आते रहे, हमारे नौजवानों के साथ, हमारे बुजुर्गों के साथ, हमारी भावनाओं के साथ खिलवाड़ करते रहे आज तक। और आज ये मौका आ चुका है कि जिन लोगों ने, बहुत बड़ा मुद्दा है मेरे भाइयों, आप गौर से सुने और इस चीज पे रद्द अमल दें और अपना खास ध्यान रखें कि ये हक इंसाफ काउंसिल जब भी कोई जंग लड़ती है, जब भी कोई लड़ाई लड़ती है, वो लाठियों के साथ नहीं लड़ती, वो किसी हथियार के साथ नहीं लड़ती, वो आवाज बुलंद करती है, वो नौजवानों की आवाज बुलंद करती है, वो ऐसे लोगों के खिलाफ नारेबाजी करती है या आवाज उठाती है जिन लोगों ने हमें सिर्फ इस्तेमाल किया गया। आज तक यूथ को सिर्फ यूथ के नाम पे इस्तेमाल किया गया, किसी ने गुजर के नाम पे इस्तेमाल किया, किसी ने पहाड़ी के नाम पे इस्तेमाल किया, किसी ने चाचे के नाम पे इस्तेमाल किया, किसी ने ताए के नाम पे इस्तेमाल किया। आज के बाद हम यहाँ कसम खाते हैं कि यह यूथ, या पुंछ की यूथ ही नहीं, राजौरी की यूथ ही नहीं, बल्कि पूरी जम्मू कश्मीर की यूथ जो हमें देख रहे हैं, हम यही कसम खाते हैं आज के पहले भी हक इंसाफ काउंसिल जो मुद्दों को डिस्कस करती रही, जो हमारे साथ नाइंसाफियां होती रही, हम उनके खिलाफ आवाज उठाते रहे और इन फ्यूचर भी हम आवाज उठाते रहे। प्रोटेस्ट नहीं कर सकते, वो बोल नहीं सकते, तो हक इंसाफ काउंसिल की तरफ से युवा पंचायत के नाम से ऑर्गेनाइज करवाया गया ये जो आज का, तो आपका ज्यादा वक्त न लेते हुए सबसे पहले मैं यहाँ हर आम तो नहीं कहूँगा, हर हास का वेलकम करता हूँ हक इंसाफ काउंसिल की पूरी टीम की तरफ से और चेयरमैन हक इंसाफ काउंसिल जनाब एडवोकेट ज़ीशान सैयद साहब की तरफ से, जिसकी वजह से हमारी यूथ ही नहीं, हमारे बच्चे बुजुर्ग दर दर की ठोकरें खाए। आप सबको ये पता है कि जम्मू कश्मीर के अंदर इन्होंने तानाशाही मचा के रखी हुई है और अभी पिछले दिनों हम जब रात को सोते हैं, सुबह इनके ऑर्डर हमारे सामने आते हैं, कभी एक ऑर्डर, कभी दूसरा ऑर्डर, कभी। आज हमारा 9th फाउंडेशन डे था। मैं सबसे पहले आप मीडिया के तमाम हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने अपने कीमती टाइम में से हमारे प्रोग्राम को कवर करने के लिए टाइम निकाला और यहाँ पे आप आए। आज हमारा क्लियर कट मैसेज ये था कि जो डिस्क्रिमिनेशन इस वक्त हमारे पुंछ डिस्ट्रिक्ट में और जम्मू कश्मीर में हो रही है, उसको जो है वो गवर्नमेंट जो है वो देखे और जो भी गलतियां गवर्नमेंट इस वक्त सरजद गवर्नमेंट से हो रही हैं उनको एक बार चेक करे, रिव्यू करे और अपने डिसीजंस को ठीक करे। आज का जो तकरीब थी, सबसे पहले हमने नेशनल इंटीग्रेशन रैली जो थी वो पुल से शुरू की और बाजार से होते हुए वो परेड ग्राउंड पुंछ में करना है। उसमें नारा था कि हिंदू मुस्लिम सिख इत्तेहाद जिंदाबाद जिंदाबाद, हक इंसाफ काउंसिल का एक ही नारा, कायम रहे ये भाईचारा, क्योंकि हम चाहते हैं कि कायम रहे ये भाईचारा। और उसके बाद दूसरा, जब यहाँ पे प्रोग्राम की इब्तिदा हुई, उसमें जो हमने मौन व्रत रखा अपने कश्मीरी पंडित भाइयों के लिए जिनको आज के दिन एक्सॉडस हुआ था, और दूसरा उन लोगों के लिए जो लोग रजौरी में हमारे जो है अभी रिसेंटली एनकाउंटर टेररिस्ट अटैक में शहीद हुए।
اور اس کے بعد آپ نے سنا کہ کافی دوستوں نے جو ہے اپنی بات رکھی، اور اس کے بعد ہم نے کیا کیا ہے کہ اب ہمارے مدعے جو تھے اس میں ہم نے کہا ان امپلائمنٹ کا آپ دیکھ لیجئے، جب سے ایل جی ایڈمنسٹریشن آئی ہے ایک بھی لسٹ فیئر لسٹ جو ہے سلیکشنز کی وہ ہمارے جو ہے پس منظر جو لسٹ ہیں وہ سامنے نہیں آئی. آپ دیکھیں کہ ایک بھی لسٹ نہیں آئی، ایک بھی لسٹ نہیں آئی، اور جو لسٹ آئی سب اسکیم. ایپٹیک ایک کمپنی ہے جس کو بلیک لسٹ کیا گیا ہے، آپ اسی کو ٹھیکہ دیتے ہو ایگزام کنڈکٹ کروانے کا بار بار، کیوں؟ اور آپ کو پتا ہے کہ 25-25 لاکھ روپے ایس آئی کی بھرتی میں ایک ایک بندے کے لیے گئے، 40 لوگ جو ہے وہ لائے گئے، مطلب 40 لوگوں کی اس طریقے سے بھرتی ہوئی. پیسہ بھی آپ کہہ رہے ہو ہم نے ریکور کیا. وہ بڑے ڈاکو، وہ بڑے چور کہاں ہیں جن کے نام ہم ایف آئی آر میں ڈھونڈ رہے تھے کہ جن کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا تھا؟ ان کے تو نام ہی نہیں ہے. آپ نے اسکیپ گوٹس بنائے چھوٹے چھوٹے آفیسر، آپ ہمیشہ یہی کرتے آئے ہیں. جب بھی آپ کی چوری پکڑی جاتی ہے آپ بغلی کا بکرا چھوٹے افسروں کو بنا کے جو ہے بڑے بڑے منسٹر، بڑے بڑے مگرمچھ جو اس کے پیچھے ہوتے ہیں ان کو آپ چھوڑ دیتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ انٹالریبل ہے، اس کو ٹالریٹ نہیں کیا جا سکتا. ہم ایک جمہوری نظام میں رہتے تھے. 2018 میں جب ہماری یہاں پہ الیکٹڈ اسمبلی کو ڈیزالو کیا گیا، اس کے بعد آج تک جمہوریت جموں کشمیر میں بحال نہیں ہوئی. آپ نے فلور آف پارلیمنٹ پہ آنریبل ہوم منسٹر نے کیا کیا، ہماری یونین ٹیریٹری جو تھی 2 یونین ٹیریٹریز بنا دی ہمارے 200 سال پرانی اسٹیٹ کو. یہ ہماری بدقسمتی تھی. آپ نے 370 اٹھا دیا، آپ نے 35 سے اٹھا دیا. 1 سال تک آپ کو پتا ہے کہ انٹرنیٹ سروسز جو تھی ٹھپ تھے، آپ کے پورٹلز بند تھے اور لوگوں کا روزگار چھن گیا. اس کے بعد کووڈ کی مار پڑی. آج کی ڈیٹ میں بھی آپ کے پاس کوئی پلان ہی نہیں ہے. آج آپ کے پاس ریہیبلیٹیشن پلان ہونا چاہیے تھا. یہ لوگ تو مرے ہوئے ہیں جن نے 2 کمرے بنائے ہیں، ان نے آپ کے باپ کا کیا کھایا گورنمنٹ کا؟ یہ لوگ تو یہاں پہ 47 سے رہ رہے ہیں جب پاکستانی انویڈرز یہاں پہ حملہ کرتے تھے، یہ لوگ ہندوستان کی حفاظت کرتے تھے. آج ان کو کون بتائے گا کہ نقل کیا ہے تو اصل کیا ہے؟ ان لوگوں کو جہاں پہ جگہ ملی ان نے 2 کمرے اپنے بنائے، اور 2 کمرے بنانے کے بعد ان نے کیا کیا کہ وہاں پہ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. آپ ان کے مگر پڑ گئے. اگر آپ کو مگر پڑنا ہے، میں ایل جی ایڈمنسٹریشن کو کہتا ہوں، اگر آپ کے اندر دم ہے، اگر آپ اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو لگانا چاہتے ہو، آج ہماری کوئی الیکٹڈ اسمبلی نہیں ہے، آج ہمارا کوئی الیکٹڈ جو ہے انسٹیٹیوشن نہیں ہے اسمبلی کا، تو جو ایکس ایم ایل اے ایم ایل سی اس وقت آپ کے گاندھی نگر کے بنگلو میں بیٹھے ہیں، سب سے پہلے ان کو ویکٹ کیجیے. سب سے پہلے ان کو باہر نکالو. وہ ہمارے باپ کے رشتے دار تھوڑی رکھتے ہیں، کیوں نہیں نکالتے؟ وہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے، ہمارا اس چکر ہے، وہ ہمارا ہے، وہ کسی کے باپ کا نہیں ہے. سب سے پہلے ان کو نکالو. دوسری بات، آپ فوری طور پر یہاں پر اسٹیٹ ہوڈ کو ریسٹور کرو. یہ فلور آف پارلیمنٹ پہ ہمارے آنریبل ہوم منسٹر نے کہا تھا کہ ہم اسٹیٹ ہوڈ کو ریسٹور کریں گے. کیوں نہیں کرتے آپ؟ آپ نے کہا تھا ٹیررزم ختم ہو جائے گا. یہاں پہ اتنے ٹیررسٹ اٹیک ہو گئے. کل ایک آئی ڈی برآمد ہوئی ہے کھیورا میں سے. ریسنٹلی ہمارے کتنے لوگ مارے گئے الفا گیٹ پہ آرمی کنٹونمنٹ کے اندر. آپ دیکھیں کہ اس کے بالکل دروازے پر جو ہے 2 لوگ ہمارے مارے گئے. ابھی آپ دیکھیں ڈانگری میں ہمارے لوگ مارے گئے. ہم کتنی لاشیں اٹھائیں؟ اور ہمیں پھر آپ لڑاتے ہو یہ ہندو ہے، یہ مسلمان ہے، یہ ہندو کا جنازہ ہے، یہ مسلمان کا جنازہ ہے. پنچ کی یہ روایت ہے، اور رجوری بھی 1968 تک جو ہے پنچ کا حصہ